बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल से आपसे गपशप के लिए हाजिर हूँ। हम पाकिस्तानी बड़े खुशकिस्मत हैं। रब्बुल इज़्ज़त ने हमें हर तरह के मौसम से नवाजा है। सर्दी, गर्मी, बहार, खिज़ां, हर चीज़ यहाँ होती है और बड़ी वापर। आप उसकी अच्छाई बुराई, सर्दी है बहुत ज़्यादा भी होती है, दरमियानी भी होती है, गर्मी शदीद भी है और कम भी है। हम हर तरह के मौसम से वाकिफ़ हैं, लेकिन दुनिया में बड़े खित्ते हैं जिन्हें एक के अलावा दूसरे मौसम का पता ही नहीं। बाज़ बड़े अच्छे हैं, ख़त इस्तवा पे चले जाएं, बाज़ शहरों में सारा साल इतनी गर्मी होती है कि जीना मुहाल होता है। लेकिन दुनिया में ऐसे खित्ते भी हैं, जैसे आपको शायद पता हो कि जनूबी अफ्रीका का एक मुल्क है एक्वाडोर। एक्वाडोर जो है ना, उसका कैपिटल क्यूटो है। क्यूटो का कभी नाम सान फ्रांसिस्को होता था और वो बड़ा कॉमन नाम था, बड़ा जाना पहचाना। लेकिन अब क्यूटो नया नाम है, वक्त के साथ साथ ये भी लोगों को याद हो जाएगा। ये वो खिता है जहाँ सारा साल पहाड़ी इलाका है, 9350 फुट ऊंचा, और वहाँ सारा साल बहार रहती है। शायद साल में 2 महीने ऐसे होते हैं कि बारिशें कम होती हैं, ज़रा खुश्क मौसम, वरना सारा साल बारिश होती रहती है। फूल फल इतने हैं। बहार के हिसाब से खूबसूरत इलाका है जहाँ का दर्जा हरारत 8 से 18 के दरमियान सारा साल रहता है। लेकिन बाज़ ऐसे इलाके हैं जहाँ सर्दी होती है। सर्दी के हवाले से आपको याद होगा, कुतुब शुमाली हैं, कुतुब जनूबी हैं, बर्फ़ सारे कुतुबैन पे बर्फ़ के अलावा कुछ नहीं होता। अमेरिका की 49वीं रियासत अलास्का उसका नाम है। ये अमेरिका से ज़रा अलग थलग है। ये कनाडा से ऊपर सारा, इसके 3 इतराफ में समुंदर है और चौथी तरफ कनाडा है। ये अमेरिका का सूबा है। आबादी बहुत कम है, 1.02 पर पर्सन पर स्क्वायर मील, यानी 1 स्क्वायर मील में सिर्फ 1.02 बंदे रहते हैं, इससे ज़्यादा आबादी नहीं है। ये जो है, मुझे बाज़ बात लोग पूछते हैं कि मौजूदा हालात आपको पता है कितने बुरे हैं, लोगों को जीना बड़ा मुश्किल है, बिल और बड़ी चीज़ें आ जाती हैं। मैंने बिजली के लिए 15 kVA का ऊपर सोलर लगाया हुआ, ख्याल था कि अब बिल कहाँ आएगा, उसके बावजूद 65,000 आ गया। अब क्या करें, रोए ना तो क्या करें। घर घर की ये कहानी है, लोग परेशान हैं, बिल, गैस हो गई, बिजली हो गई, जीना मुश्किल हो गया। कोई चीज़ खरीदने जाएं तो मुर्गी जो कभी दाल से भी सस्ती होती थी, अब ना मुर्गी हाथ आती है ना दाल हाथ आती है। क्या किया जाए, तो लोग भागना चाहते हैं इस मुल्क से। तो मुझे अमेरिका उनको बहुत भाता है। बहुत से बच्चे पूछते हैं कि सर अगर अमेरिका जाएं तो शहरियत कितने दिनों में मिल जाएगी। मैंने कहा वो तो 5-7 साल लगते हैं, लेकिन अमेरिका का एक इलाका ऐसा है जिसे अलास्का कहते हैं, वहाँ चले जाओ, शहरियत फ़ौरन दे देते हैं 1 साल के अंदर अंदर आसानी से। लेकिन थोड़ी सी सर्दी बर्दाश्त करनी पड़ती है, लेकिन उसका फ़ायदा है। फ़ायदा ये है कि ये इलाका बुनियादी तौर पर रूस का हिस्सा था। रूस माशी तौर पर परेशान था, वो चाहता था कि कुछ ज़मीन अपनी बेच दिया। उसने अमेरिका से सौदा किया। ये बहुत बड़ा इलाका था। अमेरिका ने सिर्फ 2 सेंट जो है वो पर एकड़ के हिसाब से इसका सौदा किया और ख़रीद लिया। पहले अमेरिका वाले खुद भी हम हंसते थे कि यह क्या हमाकत की है कि बर्फ़ खरीद ली है 2 सेंट के हिसाब से, जिसका फ़ायदा कोई नहीं। लेकिन पिछली सदी में हुआ ये कि यहाँ से बेपनाह मादनियात निकल आई, तेल निकल आया, इतनी ज़्यादा आमदन होने लगी कि अब अमेरिका बहुत खुश है। चनाचे नतीजा ये है कि वहाँ जितने रहने वाले हैं ना, उससे उन मादनियात और तेल की आमदन में से कुछ हिस्सा मिलता है। चंद साल पहले, 1 साल उन्होंने $3,800 पर हेड दिया था, लेकिन इर्द गिर्द भी वो तो एक मैक्सिमम था ना, 1,000, 2,000, 1,500 ये हर साल मिलता है।
اور خاندان کے ایک فرد کو نہیں، ہر بچے اور ہر بڑے کو، چاہے وہ چند جس بچے کو پیدا ہوئے 6 ماہ ہو گئے ہیں نا، وہ اس کا حقدار کہلاتا ہے۔ چنانچہ یہ علاقہ ٹھنڈا علاقہ ہے اور یہاں شہریت آپ کو بڑی آسانی سے مل جاتی ہے، بس آپ ہمت کر کے وہاں رہنے کی کوشش کر لیں۔ وہاں عام طور پر درجہ حرارت جو ہے نا وہ -60 سے -80 کے درمیان رہتا ہے۔ جو سخت گرمی ہوتی ہے، سخت گرمی دنیا پہ ہوتی ہے، ان دنوں بھی اس کا ٹیمپریچر پازیٹیو نہیں ہوتا، نیگیٹو ہی رہتا ہے اور کافی زیادہ نیگیٹو ہوتا ہے۔ باراک اوباما نے جب پہلی دفعہ الیکشن لڑا تو ایک خاتون ان کے ساتھ وائس پریزیڈنٹ تھی، سارا پالن۔ بہت سو نے نام سنا ہوگا، بڑے قصے ان کے مشہور ہوئے تھے۔ زرداری صاحب ان کے بڑے مہربان تھے، یا وہ زرداری صاحب پہ بڑی مہربان تھی، یہ کہانیاں بھی سننے میں آئیں۔ تو وہ الاسکا کی گورنر تھی اور وہ کہتی تھی میرے گھر سے روس نظر آتا ہے۔ واقعی ان کا گھر بالکل سمندر کے کنارے پہ تھا اور بیچ میں 3-4 کلومیٹر کی پٹی تھی اور اس سے بعد روس شروع ہو جاتا تھا۔ تو ان کے گھر سے بڑا کلیئرلی نظر آتا تھا، ان کے گھر کے لان سے۔ تو الاسکا جو ہے نا، وہاں آپ جب بھی جانا چاہیں نا تو جا سکتے ہیں۔ میں نے کہا یہ دنیا کا سب سے جو کم آباد علاقے ہیں ان میں دوسرے یا تیسرے نمبر پہ ہے۔ اس میں پر اسکوائر میل 1.02 بندے رہتے ہیں۔ اچھا، وہاں کی جو تازہ ترین اعداد و شمار ہے، وہاں 67% سفید فام ہے۔ 19% وہ لوگ ہیں جو ریڈ انڈین کہلاتے ہیں، جو وہاں کے آبائی، جنہیں عملاً امریکیوں نے مار دیا، جو چند بچ گئے ہیں ان میں سے 19% وہاں رہتے ہیں۔ ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں۔ مجھے ایک سکھ کا واقعہ یاد ہے، میرا ایک دوست کہتا ہے میں الاسکا چلا گیا، کھلی سڑک تھی، برف ہی برف، لیکن سڑک انہوں نے صاف کی ہوئی تھی۔ یہ امریکنز کی خوبی ہے۔ تو کہتا ہے میں سڑک پہ گاڑی بھگاتا، بڑی دور تک لے گیا، کچھ نہیں، نہ بندہ نہ بندے کی ذات۔ تو میں نے سوچا اب چلوں، ابھی میں مڑنے کی سوچ رہا تھا تو سامنے میں نے دیکھا ٹنل فارمنگ کسی نے کی ہوئی تھی۔ میں نے کہا یہاں اتنے ویرانے میں؟ تو میں آگے گیا تو ایک سردار جی مل گیا۔ تو میں کہا سردار جی تسی کتنے؟ کہندا جی کھلی زمین ہے، اللہ نے دیتی، گورنمنٹ نے دیتی ہے، گرانٹ ہر چیز دی ہے مجھے، حال یہ وہ کہ فارمنگ کروں۔ تو میں بڑی زمین جتنی مرضی لے لوں، میرے پہلے ہی جو میں نے گرانٹ گورنمنٹ سے منظور کرائی ہوئی ہے اس میں ابھی میری زمین رہتی ہے، ختم ہوگی اور لے لوں گا، جتنا مرضی پھیلاؤں۔ تو اللہ کا شکر ہے میں بڑی موج میں ہوں۔ بہرحال موج اپنی جگہ، سردی انہیں برداشت کرنی پڑے گی۔ وہاں مسلمان بھی رہتے ہیں، 5000 تعداد مسلمانوں کی ہے، ایک مسجد بھی ہے۔ آپ کو شوق ہو ٹھنڈے علاقے کا تو وہاں جا کے ضرور رہیں، لیکن دعا کریں کہ اس ملک سے جو برین ڈرین ہو رہا ہے، جو ہمارے بچے بھاگ رہے ہیں، جو کچھ اس ملک سے لوگ، اب کئی لوگ رہنا نہیں چاہتے، جو حالات ہیں نا، جتنے جبر کے اور جتنے تنگی کے حالات ہیں، رہنا نہیں چاہتے۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم کرے، ہمارا ملک بہتر صورتحال اختیار کرے اور ہم پیار کریں یہاں رہنے کا۔ ہم دل سے چاہیں کہ یہاں رہیں، اس ملک کی بھی خدمت کریں اور اپنے گھر میں رہنے کی موج ہی ہوتا ہے۔ تو اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔